बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और एक होशियार जिन का वाकया। वो जिन आधा इंसान और आधा जिन की शक्ल का था। ये अजीब वाकया सुनकर आप हैरान रह जाएंगे। उस जिन ने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि अल्लाह ने मुझे हजरत आदम अलैहिस्सलाम से 30,000 साल पहले जमीन पर पैदा किया। अल्लाह पाक ने अपने आखिरी नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बतों उल्फत की दौलत से इंसानों के अलावा जमादात, नबातात, हैवानात हत्ता के जिन्नात को भी हिस्सा अता फरमाया। इंसानों की तरह बेशुमार जिन्नात भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाकर आज तबलीग इस्लाम की खिदमत में मसरूफ हैं। आज की इस वीडियो में प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और ऐसे होशियार जिन का वाकया आपके साथ शेयर करेंगे कि जो आधा इंसान की शक्ल में था और आधा जिन था। ये अजीब वाकया जिसे सुनकर आप दंग रह जाएंगे। बल्कि एक ऐसे सहाबी जिनका अजीबोगरीब वाकया भी वीडियो के आखिर में आपके साथ शेयर करेंगे। ये सहाबी जिन अभी हाल ही में हिंदुस्तान में अल्लाह वालों को मिले और उस जिन सहाबी ने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस भी बयान की। आज मदारस में उसी जिन सहाबी की बयान की हुई ये हदीस भी तलबा को पढ़ाई जाती है। सहाबी जिनकी ये हदीस आपको भी इस वीडियो में बताएंगे। नाजरीन, दौरे नबुव्वत में जब प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में बैठे थे तो मदीने में एक ऐसा जिन दाखिल हुआ जो आधा इंसान की शक्ल में था और आधा जिन। उस जिन का कद 40 गज लंबा था। सब लोग डर कर भागने लगे और सब लोग मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में आए और लोगों ने कहा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमें इस बला से बचाएं। वो बला सीधा मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ आ रही है। तो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि तुम क्यों डर रहे हो, मैं तुम्हारे साथ हूँ। इतने में वो जिन मस्जिद नबवी में दाखिल हुआ और उसने कहा कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपके पास एक आरजू लेकर आया हूँ। तो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे पूछा कि तुम्हारी कौन सी आरजू है। उसने कहा कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप देख रहे हैं कि मेरे गाल से खून और पीप बह रही है और मेरे हाथ खजूर के पत्ते से बंधे हैं। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम्हारे हाथ किसने और कब बांधे हैं। तो उसने कहा कि हजरत आदम से 30,000 साल पहले मुझे अल्लाह ने जमीन पर पैदा किया। मेरी ताकत तमाम जिन्नों मखलूक से ज्यादा थी और मैं जिन्नों पर जुल्म किया करता था। जो भी जिन मुझे मिलता तो मैं उसको मार देता था या उसको माजूर बना देता था। तो एक दिन मेरे सामने से एक बहुत ही खूबसूरत नौजवान गुजरा। वो जिन मखलूक में से नहीं था। मैंने सोचा कि इसको कत्ल कर दूं। तो मैंने उस नौजवान को कहा, मैं तुम्हें कत्ल कर दूं या माजूर करूं। तो उसने कहा, क्यों, तुम ऐसा क्यों करोगे। तो मैंने कहा कि ये मेरे दिल का शौक है, इस काम में मुझे बहुत मजा आता है। तो उस नौजवान ने कहा कि तुमने आज तक कितनों को कत्ल किया है, कितनों को माजूर किया है। तो मैंने कहा, बेहिसाब लोगों को। तो उस नौजवान ने कहा कि आज मैं सबका हिसाब कर दूंगा। अब ये सुनकर मुझे गुस्सा आया तो मैंने उस पर हमला किया, लेकिन उस नौजवान ने मेरा हमला नाकाम कर दिया और मुझे एक थप्पड़ भी मारा और मैं एक थप्पड़ से ही बेजान हो गया। फिर उसने मुझे खजूर के पत्ते से बांध दिया। मेरे अंदर जितनी ताकत थी उसके एक थप्पड़ से खत्म हो गई। मैंने उसकी बहुत मिन्नत समाजत की कि मुझे माफ कर दो, लेकिन वो जाते जाते मेरी नजरों से गायब हो गया। मैं अपनी कौम के पास गया, लेकिन ना ही मेरा दर्द गया और ना ही कोई मेरे हाथ खोल पाया और सब बेबस होकर चले गए। फिर अल्लाह ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया। मैं उनके पास भी गया, लेकिन उन्होंने भी कोशिश की, नहीं खोल पाए। और अब भी बहुत सारे अल्लाह के नबी आए, लेकिन कोई ना खोल पाया। अब मैं हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास गया तो वो भी ना खोल पाए। पर से अल्लाह की वही आई, ए इब्राहिम, इसको छोड़ दो, इसको वही खोलेगा जिसने इसको बांधा है। तो मैंने पूछा, अच्छा वो कौन है जो खोल पाएगा। तो उन्होंने आपका बताया। अब
تب سے میں آپ کے انتظار میں ہوں اور آج جا کر میرا انتظار ختم ہوا۔ اس کے ہاتھ کھل گئے اور اس کے گال سے خون آ رہا تھا وہ بھی بند ہو گیا اور اس کی قوت بھی واپس آ گئی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اب جاؤ، تم آزاد ہو۔ اس نے کہا کہ اب میں کہاں جاؤں، مجھے تو ہزاروں سال بعد حق ملا ہے، اب میں حق کو چھوڑ کر کہاں جاؤں۔ محترم ناظرین، یہ واقعہ اللہ ہی جانتا ہے، لیکن یہ حقیقت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جنات سے زیادہ طاقت انسانوں کو دی ہے، بلکہ انسان کو اشرف المخلوقات بنایا ہے۔ بلکہ حضرت شاہ اہل اللہ صاحب، جو حضرت شاہ ولی اللہ کے بھائی اور بہت بڑے عالم بزرگ تھے، انہوں نے ایک مرتبہ غلطی سے ایک نوجوان کو قتل کیا تھا۔ یہ واقعہ حضرت علامہ انور شاہ کشمیری صاحب نے اس طرح بیان فرمایا ہے کہ ایک بار حضرت شاہ صاحب اپنے حجرے میں بیٹھے تھے کہ ایک سپاہی آیا اور کہا کہ آپ کو بادشاہ سلامت نے بلایا ہے۔ حضرت شاہ صاحب فوراً اٹھے اور اس سپاہی کے ساتھ چل دیے۔ وہ سپاہی آپ کو بجائے لال قلعہ لے جانے کے دلی کے باہر پہاڑ گنج کی طرف لے گیا۔ وہاں جا کر ایک غار کے پاس کھڑے ہو کر کہنے لگا کہ اس غار میں داخل ہو جائیں۔ جب شاہ صاحب اس غار میں داخل ہوئے تو کیا دیکھتے ہیں کہ جنات کا بہت بڑا مجمع ہے اور ان کا بادشاہ بیٹھا ہوا ہے۔ اس کے دائیں جانب ایک بہت بڑا جن بیٹھا ہوا ہے۔ بادشاہ کے سامنے ایک مردہ لٹکایا ہوا ہے، ایک مرد اور ایک عورت وہاں کھڑی ہے۔ انہوں نے حضرت شاہ صاحب کی طرف اشارہ کر کے کہا کہ اس آدمی نے ہمارے اس بیٹے کو قتل کر دیا ہے، ہمیں قصاص دلوانا چاہیے۔ حضرت اہل اللہ صاحب سمجھ گئے۔ آپ نے فرمایا تم لوگ مجھ سے قصاص نہیں لے سکتے، کیونکہ حدیث شریف میں آتا ہے کہ جس شخص نے اپنی حیت بدل دی، اگر اس کو کوئی شخص غلط فہمی سے مار ڈالے تو اس مارنے والے سے قصاص یا خون بہا نہیں لے سکتے۔ بادشاہ نے اس جن سے جو اس کے دائیں جانب بیٹھا تھا پوچھا کہ کیا یہ حدیث سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہے؟ ناظرین، اس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ وہ جنات سب مسلمان تھے۔ اس نے کہا کہ ہاں، یہ حدیث شریف ہی ہے۔ جب فخر دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ حدیث ارشاد فرمائی تھی تو میں اس وقت سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دربار میں تھا، اپنے میں نے کانوں سے اس حدیث کو سنا ہے۔ حضرت شاہ ولی اللہ صاحب فرماتے ہیں کہ بادشاہ نے پھر مجھ سے یہ حدیث سن کر مجھے رہا کر دیا اور مجھ سے قصاص نہیں لیا۔ مجھ کو اپنے رہا ہونے کی اتنی خوشی نہیں ہوئی جتنی خوشی مجھے اس صحابی جن کے دیکھنے سے ہوئی۔ پھر شاہ اہل اللہ صاحب نے ان صحابی جن سے وہی حدیث سنی اور تابعی ہو کر واپس آئے۔ مولانا سید احمد رضا بجنوری صاحب فرماتے ہیں کہ یہ حدیث شریف ہمیں ترمذی شریف کے درس میں حضرت علامہ محدث انور شاہ نے سنائی تھی۔ اس جن کا نام شاہ ورش رضی تعالیٰ عنہ تھا۔ ناظرین، حضرت شاہ اہل اللہ صاحب جب وہ اپنے کسی دینی کام یا عبادت میں مصروف تھے، اس وقت ایک سانپ کا بچہ آیا، اس کو آپ نے مار دیا تھا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس شخص نے اپنی حیت بدل دی، اگر اس کو کوئی غلطی سے مار ڈالے تو مارنے والے پر قصاص نہیں، جیسے کوئی اصل شکل بدل کر سانپ یا کتے کی شکل میں آ جائے۔ یاد رہے کہ بعض جنات سانپوں کی شکل میں رہتے ہیں، جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جنات کی 3 قسمیں ہیں۔ ایک تو وہ جن کے پر ہوتے ہیں اور وہ ہوا میں اڑتے ہیں، دوسری قسم وہ ہے جو سانپ اور کتے کی شکل میں نظر آتے ہیں، اور تیسری قسم وہ ہے جو منزل اترتے اور کوچ کر جاتے ہیں۔ ناظرین، آئے اب ہم مل کر اللہ پاک سے یہ دعا بھی کرتے ہیں کہ اے اللہ، ہمیں جادو، جنات اور شیطانی اثرات سے محفوظ فرمائے رکھنا، اور جو لوگ روحانی جسمانی بیمار ہیں، اے اللہ سب کو صحت و سلامتی عطا فرما دیجئے۔